अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर एक और हमला एक के बाद एक वार किया जा रहा है। अब क्या हुआ है? हमाद अजहर मंजर-ए-आम पर आ गए। रऊफ हसन पर हमला किसने किया? ये खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। क्या मुराद सईद भी मंजर-ए-आम पर आएंगे? ये भी एक अहम नुक्ता है। और सबसे अहम बात, पाकिस्तान की कौमी असम्बली में, पाकिस्तान के ऐवान में किस तरह के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट पर, और पीटीवी की जानिब से उनके माइक्स म्यूट किए जा रहे हैं। आज क्या अहम नुक्ते उठाए गए? क्या जनरल बाजवा इसराइल का सिफारत खाना कायम करने जा रहे थे, इसराइल से ताल्लुकात इस्तेवार करने जा रहे थे? ये खबर और इसकी तफसीलात। और सिर्फ यही नहीं, साइफर केस का ड्रॉप सीन होने वाला है। ये केस में भी जो प्रोसिक्यूशन है वो केस हारती हुई नज़र आ रही है। इसकी भी डिटेल्स आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। सबसे पहले आगाज़ करते हैं, रऊफ हसन रो पड़े। रऊफ हसन भी आज जज्बाती हो गए। आपने जरताज गुल को तो देखा था जज्बाती होते हुए, लेकिन आज रऊफ हसन जैसे मैं ये कह सकती हूँ कि बहादुर इंसान, दलेर इंसान, जो एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, वो भी आज जज्बाती हुए। उन्होंने कहा कि मेरे साथ तो जो कुछ हुआ, मेरी शहरा काटने की कोशिश की गई, लेकिन मुझे उसका इतना दुख नहीं है। लेकिन एक साल से जो मेरे पार्टी वर्कर्स के साथ हो रहा है वो नाकाबिले बर्दाश्त है। लेकिन उन्होंने एक और अहम बात की। उन्होंने कहा कि हमने सर पे कफन मान लिए हैं, अब हम झुकेंगे नहीं, अब हम पीछे हटेंगे नहीं। मुझे गोली मारनी है, मार दो, सीने पे गोली मारनी, ये बातें उनकी जानिब से की गई जब वो ऑलरेडी ज़ख्मी थे। उस दर्द में भी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पहुंचे और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी जानिब से क्लियर कट पैगाम दे दिया गया है कि अब ये जो जबर का सिलसिला है, ये जो जुल्म का सिलसिला है, ये यहाँ नहीं रुकेगा। इसीलिए कहते हैं किसी को इतना भी मत डराओ कि वो डरना ही छोड़ दे। ये रऊफ हसन की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसको मैं सम अप इस तरह से कर सकती हूँ। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तकमील का जो ख्वाब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने देखा था, उस कॉज के साथ हम जुड़े हैं। हमें हिम्मत देता है इमरान खान को देखना, जिस तरह से उनको 9 महीने से जेल में रखा गया है, उनको देखकर हमें हिम्मत आती है। हमारे वर्कर्स और सपोर्टर्स ने जो कुर्बानियाँ दी हैं उनको देखकर हमें हिम्मत आती है। लेकिन अब ये जो सिलसिला, ये जो मोमेंटम हमने जारी किया है, शुरू किया है, इससे हम पीछे नहीं हटेंगे। उमर अयूब की जानिब से भी यही कहा गया। वहाँ पे आज़म सवाती भी मौजूद थे, उन्होंने भी जो उनके साथ पर्सनल ट्रेजेडी पेश आई थी उसका जिक्र किया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लियर कट बता दिया है कि वो अब पीछे हटने वाली नहीं है। और इसी सिलसिले को, मोमेंटम को मज़ीद बढ़ाने के लिए मौलाना फजल रहमान को भी इस मोमेंटम का हिस्सा बनाया जा रहा है और इस हवाले से भी बड़ी पेशरफ सामने आ चुकी है। ये सब कुछ जहाँ जारी है, वहीं पर साइफर केस का ड्रॉप सीन भी हो रहा है। साइफर केस में जो स्टेट काउंसिल फराहम किया गया था इमरान खान का मुकदमा लड़ने के लिए, आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि इमरान खान के वकील कुछ दिन हाजिर नहीं हो पाए थे, तो उसकी वजह से फिर उनको स्टेट काउंसिल मुकर्रर कर दिया गया था। और वो स्टेट काउंसिल ऐसा है, वो सरकारी वकील, आप आम अल्फाज में अगर समझना चाहते हैं, वो सरकारी वकील को इमरान खान का केस समझने का टाइम ही नहीं दिया गया। तो फ़ौरन रात दिन उसकी प्रोसीडिंग्स शुरू कर दी गई थी, क्योंकि 8 फरवरी का मारिका आगे नज़र आ रहा था। इमरान खान को गिराना ज़रूरी था, इमरान खान पर बड़े बड़े इल्ज़ाम लगाना ज़रूरी था कि इमरान खान तो गद्दार वतन है, कौमी सलामती के लिए ख़तरा है। इस तरह की ये नैरेटिव बिल्ड करना ज़रूरी था, इसीलिए रात दिन उसकी प्रोसीडिंग्स करके इमरान खान को, शाह महमूद कुरैशी को सज़ा सुना दी गई थी। अब जहां साइफर केस में और बहुत सारी ड्रॉबैक्स हैं और बहुत सारी लूप होल्स हैं, ये भी है कि भाई स्टेट सरकारी वकील आप दे रहे हो, केस उसने पढ़ा नहीं है, केस उसने तैयार नहीं किया, वो इतना अलामा है कि वो इमरान खान का मुकदमा लड़ना, और वो ये जो सरकारी वकील दिया गया था वो पहले इमरान खान के अगेंस्ट भी केस लड़ रहा था। तो ये इतना मज़े का खेस मुकदमा है जो इस वक्त इमरान खान के ख़िलाफ़ जारी है, और इसका भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ड्रॉप सीन जल्द ही हो जाएगा। अच्छा, ये अपडेट साइफर केस के हवाले से भी आपको आगाह रखूँगी। लेकिन इसमें सबसे बड़ी जो आज जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब के जो रिमार्क्स हैं वो भी सामने आए। उन्होंने कहा कि सीधा सीधा कहें कि इस केस को 2-3 माह लेकर आगे जाना है, बैरून मुल्क से शहादत आएगी, फिर गवाह हो, फिर जरा हो पाएगी। अच्छा, इस केस में अजीब बात यह है कि मुल्क के अपने साबिक वज़ीर आज़म की बात को कोई वैल्यू नहीं दी जा रही, लेकिन डोनाल्ड लू की बात को वैल्यू दी जाएगी। वो ग्राउंड बनाई जा रही है। इससे पता चलता है कि हम ज़हनी तौर पर किस कदर ग़ुलामी का शिकार हैं या किस तरह से हम कंट्रोल हो रहे हैं। अच्छा, और FIA के प्रोसिक्यूटर भी पेश नहीं हुए आज। ये केस इस तरह से लड़ा जा रहा है कि बस टाइम दिया जाए, बस रखा जाए, इमरान खान को जेल में तड़पाया जाए,
سڑایا جائے تاکہ ایک دن خود ہی تنگ آ کے کہہ دے کہ جی میں آپ کے ساتھ ڈیل کرتا ہوں، آپ جو کہیں گے میں وہ کروں گا. تو اس نوبت پہ لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن عمران خان کی جو ریزیلینس ہے اس کو داد دینی پڑے گی. ساتھ ہی ساتھ جو قومی اسمبلی میں سپیچز ہو رہی ہیں یا پاکستان کے ایوان میں سپیچز ہو رہی ہیں ان کا ذکر کرنا بڑا ضروری ہے. وہاں پر پارلیمنٹ سے جو آوازیں اٹھ رہی ہیں اس میں علامہ راجہ ناصر عباس کی جانب سے بڑا ایک عجیب و غریب سٹیٹمنٹ دی گئی ہے. میں چاہوں گی کہ اس کی وضاحت بھی سامنے آئے، اس کی انکوائری بھی ہو، اس کی انویسٹیگیشن بھی ہو، کہ جنرل باجوہ NDU میں جا کے اسرائیل کے سفارت خانے کھولنے کی بات کرتے تھے، اور اس سے پہلے مشاہد حسین سید جو ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما، وہ بھی یہ اشارہ دے چکے ہیں. ایک لائیو انٹرویو میں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ جنرل باجوہ گرین سگنل دیتے تھے امریکہ کو کہ اسرائیل کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں وہ ہم نارمل کر سکتے ہیں، استوار کر سکتے ہیں. نارمل تو خیر کیا کرنا. تو یہ جنرل باجوہ کے اوپر بار بار یہ الزام کیوں لگ رہا ہے؟ اس سے پہلے حامد میر صاحب جو صحافی ہیں انہوں نے بھی جنرل باجوہ پہ یہ الزام لگایا تھا کہ وہ ایک میٹنگ میں ان کی جانب سے اشارہ دیا گیا تھا. اب 3 سے 4 لوگ مختلف یہ لوگ ہیں، ایک صحافی ہیں، 2 پولیٹیشنز ہیں مختلف پارٹیز کے. اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف بھی یہ الزام لگاتی رہی. جنرل باجوہ پہ اتنا بڑا الزام لگ رہا ہے تو جنرل باجوہ کو یا تو صفائی دینی چاہیے یا پھر میرے خیال سے کہیں نہ کہیں سے اس کی وضاحت ضرور آنی چاہیے، کیونکہ یہ بڑا سینسٹیو ہے. اس وقت جو غزہ کے حالات ہے، جو پیلسٹائن کی صورتحال ہے، ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی جواب یا کوئی وضاحت ضرور آئے. لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ حالات اس وقت یہ تھے کہ سعودی عرب نارمل کر رہا تھا ٹائز اسرائیل کے ساتھ، اس کے علاوہ عرب کنٹریز کے ایک کے بعد ایک اس میں شامل ہو رہی تھیں، اپنے تعلقات استوار کر رہی تھی، نارملائز کر رہی تھی. تو ایسے میں امریکہ پاکستان میں تو اس کا بڑا ہی اسٹرانگ ہولڈ ہے، تو ہو سکتا ہے یہاں سے بھی ہوا. لیکن پھر بھی ہم کوئی اس کے اوپر اسپیکولیشن بھی نہیں کرنا چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی جواب آئے. لیکن جنرل باجوہ نے اپنی خود ہی کوئی سٹیٹمنٹ، کوئی عزت چھوڑی نہیں ہے، کیونکہ وہ صحافیوں سے خبریں دلواتے ہیں کہ وہ شادی میں جا کے قرآن انہوں نے جیب سے نکالا اور ہاتھ اس پہ رکھ کے کہا کہ میں نے کوئی رجیم چینج میں میرا حصہ نہیں ہے. یہ جب اس طرح کی صحافی خبریں دیں گے اور جنرل باجوہ کی مرضی سے دیں گے اور جنرل باجوہ کوئی ایکشن بھی نہیں لیں گے تو ڈیفینیٹلی ہم یہ سمجھیں گے کہ ہمارا ایک سابق آرمی چیف کیا وہ ایک شادی میں جا کے قرآن وہ جیب میں لے کے پھر رہا تھا. اس طرح کی جب سٹیٹمنٹ سامنے آئیں گی تو پھر اوبویسلی ان کی باتوں پہ کتنا اعتبار رہ جائے گا یا کتنا نہیں رہ جائے گا. یہ بات بھی سامنے آئی. حماد اظہر منظر عام پر آئے. حماد اظہر نے کہا کہ عمران خان نے انہیں کہا کہ اب منظر عام پر آئے اور پنجاب میں پارٹی کو سنبھالیں، لیکن اس کے بعد پولیس فوراً سے وہ جو رؤف حسن کے جنہوں نے قاتلانہ حملہ کیا ان کو پکڑ نہ سکی، لیکن وہ ان کو پکڑنے کے لیے پہنچ گئی. اور ایک انٹرسٹنگ سچویشن یہ ہے کہ خواجہ سرا کمیونٹی کی جانب سے صاف صاف کہہ دیا گیا کہ ہمارا اس قاتلانہ حملے سے کوئی تعلق نہیں ہے. پولیس نے جو رپورٹ درج کرائی ہے اس میں بھی انہوں نے گڑبڑ کی اور اس کو مسترد کر دیا پاکستان تحریک انصاف نے. اگلے کچھ دن بڑے اہم ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کیا یہ جو مومنٹم اس وقت انہوں نے شروع کیا ہے کیا اس کو برقرار رکھ پائے گی. کیا اسٹیبلشمنٹ جس کے اوپر اس وقت ساری انگلیاں اسٹیبلشمنٹ کی طرف اٹھ رہی ہیں، چاہے ججز ہوں، چاہے پولیٹیشنز ہوں، چاہے وہ نون لیگ سے بھی تعلق رکھنے والے کچھ پولیٹیشنز ہوں، پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے پولیٹیشنز ہوں، وہ ساری انگلیاں اسٹیبلشمنٹ کی طرف اٹھ رہی ہیں. کیا اسٹیبلشمنٹ اپنا کردار ڈیفائن کر پائے گی؟ کیا آئینی حد میں رہنے کے حوالے سے کوئی پیش رفت ہوگی؟ کیا ان کا کوئی موقف سامنے آئے گا؟ کیا ہوگا؟ یہ سب کچھ ڈیپینڈ کر رہا ہے پاکستان تحریک انصاف نے جو اس وقت مومنٹم بنایا اس کے اوپر. آنے والے دنوں میں جو بھی ہوگا وہ بھی آپ کے سامنے لاؤں گی. پاکستان زندہ باد.